नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पी न्यूज। मैं हूं महविश मकीन। पेश है दिन भर की कुछ अहम खबरें। पहले सुर्खियों पर एक नजर। जम्मू और कश्मीर से अफस्पा को मंसूख किया जाएगा, वजीर दाखिला अमित शाह। देर आयद दुरुस्त आयद, पीडीपी सदर महबूब मुफ्ती का खैर मकदम। मजीद इंतजार करने की जरूरत नहीं, साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला का रद्द अमल। यहाँ अमन कायम हुआ है, अब अफस्पा की कोई जरूरत नहीं, बीजेपी लीडरान। अफस्पा हटाने से लोगों में इंतहाई मस्बत नतीजा आ जाएगा, एसपी वेद। बांडीपोरा गुरेज रोड दोबारा बंद, मुसाफिरों का जबरदस्त एहतजाज। अरविंद केजरीवाल जेल में अलील, सुनीता केजरीवाल का बयान। और उर्दू जुबान में कुरानी मजीद के तराजुम व तफासिर, कश्मीर यूनिवर्सिटी में सेमिनार। अब खबरें तफसील के साथ। नाजरीन, मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने कहा कि हुकूमत मुस्तकबिल में जम्मू और कश्मीर से अफस्पा को मनसूख करने पर जरूर गौर करेगी। उन्होंने मजीद कहा कि सूरत हाल मामूल पर आ रही है और हम जम्मू और कश्मीर से अफस्पा को मनसूख करने पर तेजी से गौर कर रहे हैं और रियासत में तब्दीली पर गौर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने जम्मू और कश्मीर पुलिस को बाइख्तियार बनाया है और अब वो किसी भी सूरत हाल से निमटने के लिए सबसे आगे हैं। हम जम्मू और कश्मीर पुलिस को मजबूत कर रहे हैं और अब जम्मू और कश्मीर अपने पैरों पर खड़ी हो गई है। वही पीडीपी का कहना है कि अफस्पा को मनसूख करना हमारे एजेंडा ऑफ अलायंस का एक अहम हिस्सा था, जिस पर बीजेपी ने दिल से इत्तेफाक किया। महबूबा और सुहेल बुखारी ने अमित शाह के बयान को देर आयद दुरुस्त आयद करार देते हुए कहा कि अगर ये जुमलाबाजी न हो जिससे हर साल 2 करोड़ नौकरियां पैदा करना या बैंक खातों में 15 लाख जमा करने के खाली वादे शामिल हैं, तो ये एक अच्छा कदम है। महबूबा ने उम्मीद जाहिर करते हुए कहा, बीजेपी को कम अज कम इस वादे को पूरा करना चाहिए, इससे जम्मू और कश्मीर के लोगों को बहुत बड़ी राहत मिलेगी। बीजेपी के साथ सरकार जब बनी तो एजेंडा ऑफ अलायंस का ही एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट नहीं था, बल्कि जब से पीडीपी बनी है, हमारे जो फंडामेंटल्स हैं हमारे मैनिफेस्टो के एज अ पॉलिटिकल पार्टी, उसका एक बहुत अहम और नॉन निगोशिएबल पॉइंट रहा है। वी हैव ऑलवेज बिन फॉर द फैक्ट कि अफस्पा को ग्रेजुअली रिमूव करना है, क्योंकि जैसे जैसे हालात ठीक होंगे इसको हटाना है। और साथ ही ये भी कि जो आर्मी का काम है उनको सिविलियन एरियाज से मूव करना है, बैरक्स में भेजिए, जहां उनकी ज़रूरत है वहां भेजिए। यही वजह थी कि जैसा आपने खुद कहा कि एजेंडा ऑफ अलायंस में भी ये बहुत प्रोमिनेंटली फिगर हुआ था। जिन शर्तों पे हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाई थी उसमें हमने उनसे ये लिख के लिया था कि ऐसा करना है। अब चूँकि बीजेपी ने आज यूनियन होम मिनिस्टर ये बात की है, हम उम्मीद करते हैं कि ऐसा हो। हालांकि अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड की बात करें तो जो कमिटमेंट्स तो करते हैं खुसूसन इलेक्शन के टाइम पे, और बाद में जब उनको इम्प्लीमेंट करने की बारी आती है तो इनसे पूछा जाता है तो बोलते हैं तो जुमला था। जम्मू और कश्मीर के साबिक वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने अपने रद्द अमल में कहा कि मजीद इंतजार करने की जरूरत नहीं है। जब हुकूमत हिंद कह रही है कि हालात मामूल पर है, जम्मू और कश्मीर में अस्करियत पसंदी और अलहदगी पसंदी खत्म हो गई है, तो फिर उन्हें अफस्पा हटाने में क्या चीज रोकती है? उन्हें इसके खात्मे का अमल शुरू करने दे। मुझे नहीं लगता कि मजीद इंतजार करने की जरूरत है। उमर अब्दुल्ला ने इन बातों का इजहार बड़गाम में एक अवामी जलसे के बाद मीडिया से बात करते हुए किया। जहाँ तक अफस्पा को हटाने की बात है, बिस्मिल्लाह करके आज ही शुरू करिए। जब कहते हैं कि हालात बिल्कुल नॉर्मल हैं, जब कहते हैं कि मिलिटेंसी खत्म हो चुकी है, जब कहते हैं कि अब अलायदी पसंद सोच रही नहीं और जम्मू कश्मीर के हालात इससे ज्यादा बेहतर कभी थे नहीं, तो इंतजार किस चीज का? पहले ही कर देना था। मैं तो 2011 से इस दिन का इंतजार करता आया हूं और कोशिशें भी हमने बहुत की अफस्पा हटाने की, लेकिन मुझे डर इस बात का है कि जिस तरह लद्दाख के लोगों को 6 शेड्यूल का झांसा देके उनको गुमराह किया गया, उनको धोखा दिया गया, उनके साथ झूठे वादे किए गए, बिल्कुल उसी तरह इलेक्शन को देखते हुए जम्मू कश्मीर के लोगों के साथ अब अफस्पा के मामले में भी एक झूठा वादा और धोखा देने का जो है सिलसिला किया जा रहा है। इधर बीजेपी के तर्जुमान मोहम्मद अल्ताफ ठाकुर ने भी अमित शाह के बयान को खैर मकदम किया है और कहा कि अब वो सरकारें नहीं रही हैं जिनके दौर में फेक एनकाउंटर हुआ करते थे।
اب اگر کہیں پر ایسا ہوا بھی تو ان کے خلاف سخت کارروائی کی گئی۔ اسی طرح بی جے پی کے لیڈر نثار بٹ نے وزیر داخلہ امت شاہ سے جموں کشمیر سے منشیات کو جڑ سے ختم کرنے کی اپیل کی۔ انہوں نے کہا کہ جموں کشمیر میں اب امن قائم ہوا ہے، اب یہاں پر افسپا کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ سینکڑوں ایسے واقع پیش ہوئے جہاں بچوں کو لے کے اور ان کو انکاؤنٹر کیا جاتا تھا، مارا جاتا تھا، اور یہ بھی ایک لوگوں میں اس وقت ڈر اور خوف کا جو دہشت کا ماحول تھا تو وہ انہی فیک انکاؤنٹرز کی وجہ سے ہوا کر رہا تھا۔ ٹھیک ہے، ہمارے وقت میں بھی ایک دو فیک انکاؤنٹرز ہوئے، ہم اس کو نکار نہیں سکتے، لیکن آج کی گورنمنٹ نے ان کے خلاف ایکشن کی ہے۔ اور ایک جو تاثر پھیلا ہوا تھا کہ فوج کو کھلا چھوڑ دیا گیا، فوج کو کوئی پوچھتا نہیں ہے، آپ راجوری والا انکاؤنٹر دیکھیے، آپ اور کوئی انکاؤنٹر والا دیکھیے، وہاں فوج کو ان کو قانون کے دائرے میں لایا گیا، ان کے خلاف کارروائی کی گئی۔ یہی فرق ہے ان گورنمنٹ اور آج کی گورنمنٹ۔ اور 2019 کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا کہ اب تو انکاؤنٹر ہوتے ہی نہیں ہے۔ کو جہاں تک میرا خیال ہے کشمیری لوگوں کو جو اسٹیٹ کی سخت ضرورت ہے، جو یہ اسٹیٹمنٹ امت شاہ صاحب نے دیا ہے، اس سے کشمیر میں خوشحالی ضرور آئے گی۔ میری ریکویسٹ ہے بھارتیہ جنتا پارٹی سے اور امت شاہ صاحب سے کہ نشے کی لت لگ گئی ہے ہمارے یوتھ کو، اس سے تو پریشانیاں ہے، اس سے تو اتنی زیادہ پریشانی ہے کہ اگر کچھ بھی ہو، اگر کتنی بھی ڈیولپمنٹ ہو، جب تک یہ نشہ ختم نہیں ہوگا۔ میری ایل جی صاحب سے بھی ایک گزارش ہے کہ جو ہمارے ایڈمنسٹریشن، جو ہمارے پولیس ڈپارٹمنٹ اور ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ ہے، اس پہ زیادہ فوکس کرے تاکہ آنے والا نسل ہمارے اس نشے سے دور رہے۔ ادھر سابق ڈی جی پولیس ایس پی وید نے جموں و کشمیر سے مرحلہ وار افسپا کو واپس لینے پر غور کرنے پر حکومت کے اعلان کا خیر مقدم کیا ہے اور کہا کہ اس سے جموں و کشمیر کے لوگوں میں انتہائی مثبت نتیجہ آ جائے گا۔ ایس پی وید نے کہا کہ جموں و کشمیر میں آج کل جو سلامتی کی صورتحال ہے پہلے کبھی نہیں دیکھی گئی ہے۔ بھارت کی سرکار آپسا کو کچھ ایریا سے فیزز میں وڈرا کرنے کے بارے میں وچار کر رہی ہے۔ یہ بہت اچھی اناؤنسمنٹ ہے کیونکہ 370 ہٹنے کے بعد حالات میں کافی تبدیلی آئی ہے۔ آج حالات بہت بہتری کی طرف جا رہے ہیں اور کہیں بھی سٹون پیلٹنگ نہیں ہو رہی ہے، کہیں ٹیررسٹ موومنٹ کم ہوئی ہے، بہت سے علاقوں میں انفلٹریشن کم ہوئی ہے، ٹیررسٹ انسیڈنٹس میں کمی آئی ہے، سیکیورٹی فورسز کی کلنگ میں کمی آئی ہے، سویلین کلنگ میں، کوئی بھی پیرامیٹر آپ لیں، خاص کر جب سے مودی سرکار کی جو نو نانسنس پالیسی ہے اس کے تحت حالات میں جو بہتری آئی ہے اس کا بینیفٹ لوگوں کو جانا چاہیے۔ بانڈی پورہ گریز روڈ کھولنے کے بعد دوبارہ بند کرنے کے خلاف گریز کے درماندہ باشندوں نے انتظامیہ کے خلاف سخت ناراضگی کا اظہار کیا اور مطالبہ کیا کہ شاہراہ کو آمد و رفت کے لیے فوری طور بحال کیا جائے۔ گریز کے درماندہ مسافر انتظامیہ کے خلاف احتجاج کر رہے تھے۔ افسوس کی بات ہے ہم لوگوں سے ناانصافی ہوتی ہے۔ آج 6 مہینے کے بعد روڈ کھل ہو گیا تھا، کھانے کے لیے کچھ نہیں روزہ ہے یا کھونے کے لیے پریگننٹ لیڈیز کو سری نگر بھیجا، ادھر سے وہ بچے لے کر راجدھان ٹاپ پر بند ہوئے۔ کیا یہی انصاف بریگیڈ کمانڈر صاحب؟ کیا یہی انصاف ہے ڈی سی صاحب؟ کیا یہی انصاف ہے ہمارا ایس پی صاحب؟ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے جیسی سوا سے ہم لوگوں کو ایسا ظلم مت کرو۔ ہم لوگ انصاف چاہتے ہیں، ہم انصاف لوگ ہیں، ہم امن پرست لوگ ہیں۔ ہم نے آج تک پورا گورنمنٹ کے ساتھ مل کر مگر یہ مصیبت کبھی نہیں دے بند کر کے دفتر صبح 6 بجے سے یہی گزارش کرتا ہوں میں کمانڈر صاحب سے، ڈی سی صاحب سے، ایس پی صاحب سے، ہمارے ڈیو کام سے افسر سے، ہماری یہی بات ہے کہ ہمارے عوام کو راجدھانی جیل سے چھوڑو مہربانی کر کے۔ دہلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال کی اہلیہ سنیتا کیجریوال کا کہنا ہے کہ مرکزی حکومت کیجریوال کے خلاف جھوٹا مقدمہ درج کر کے دہلی کو تباہ کرنا چاہتی ہے۔ انہوں نے اپنے خاوند دہلی کے وزیر اعلیٰ کے صحت کے بارے میں بھی تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ اروند کیجریوال جیل میں علیل ہیں۔ جموں اینڈ کشمیر اکیڈمی آف آرٹ کلچر اینڈ لینگویج اور اقبال انسٹیٹیوٹ آف کلچرل اینڈ فلاسفی کے باہمی اشتراک سے کشمیر یونیورسٹی میں اردو زبان میں قرآن مجید کے تراجم و تفاسیر کے موضوع پر 2 روزہ سیمینار کا افتتاح کیا گیا۔
रजिस्ट्रार कश्मीर यूनिवर्सिटी प्रोफेसर नसीर इकबाल ने अपने ख्यालात का इजहार करते हुए कहा कि इस तरह की तकारीब का इनेकाद दोनों इदारों को इल्म व अदब के फरोग में संगे मेल साबित होगा। सेमिनार में कश्मीर के एतराफ व अकनाफ से आए हुए उद्बा, शुरा, तलबा व तालबात और दीगर शोबा हाई जिंदगी से ताल्लुक रखने वाली कसीर तादाद ने शिरकत की। कि इस मुतबरक महीने की मुनासबत से हमने इसका आज उन्वान ही रखा है उर्दू ज़बान में कुरानी तराजुम व तफासीर। तो इसी उन्वान के तहत हमने 2 रोज़ा सेमिनार मुनक़्क़द किया है और इस सेमिनार में हम इंशाअल्लाह 6 या 7 मकालात पढ़े हमारे मुक़्तदर यहाँ दानिश्वर हैं वो 7 मकालात पढ़ेंगे। इसके अलावा एक मनक़बत ख़्वानी एक महफ़िल शुरा होगा, महफ़िल मुशायरा होगा जिसमें मनक़बत ख़्वानी का एहतमाम किया जाएगा। तो इसी मुनासबत से हमने आज का ये इवेंट किया है। तो इससे पहले भी J&K एकेडमी ऑफ आर्ट कल्चर एंड लैंग्वेजेस के तहत हमने पिछले साल 7 नवंबर को सीरत सेमिनार मुनक़्क़द किया था। तो इसके ज़रिए से हम नौजवान पौध में, तालीम याफ्ता पौध में जो कुरानी अक़दार हैं, अखलाकी अक़दार हैं, उनकी तरफ इंसानियत को लाना चाहते हैं। नाज़रीन, इसी के साथ खबरों का ये शुमारा इख्तिताम को पहुंचा। अगले शुमारे में आपसे फिर मुलाकात होगी। घर खुदा लाया। पी न्यूज़ को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दीजिए अपनी मेज़बान महविश मकीन को इजाज़त। खुदा हाफिज़।